प्यारे अजीज दोस्तों, रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है। आप लोग रोज़े की हालत में सिर्फ 3 दिन तक सूरह इखलास को 313 मरतबा पढ़ें। अल्लाह पाक ने चाहा आपके दिल में 1 मुराद हो या 10 मुराद हो या 100 मुराद हो, 3 दिन तक मुसलसल आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लें। यकीन जानिए कोई ऐसी मुराद आपकी बाकी नहीं रहेगी जो पूरी ना हो। सूरह इखलास का ये वजीफ़ा रोज़दारों के लिए, उनकी दुआओं की कबूलियत के लिए तीर से भी तेज काम करता है। बेशक आप लोग इस माह रमज़ान के मुकद्दस महीने में 3 दिन इस वजीफ़े को पढ़कर अपनी मुरादों की कबूलियत करा सकते हैं। सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने वो तासीरें रखी है जिनके जरिए हम दुनिया में अपनी जिंदगी के अंदर बड़े मौजज़ात, बड़े करिश्मे देख सकते हैं, बड़े फायदे देख सकते हैं। और इसी सूरह इखलास को, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम इलाही को अगर इंसान माह रमज़ानुल मुबारक में और रोज़े की हालत में पढ़े, जिसमें वैसे ही बंदे की जुबान से निकली हुई पुकार सुनी जाती है, जिसमें वैसे ही बंदे के दिल में कोई ख्वाहिश आ जाए तो पूरी हो जाती है, तो जरा सोचिए कि सूरह इखलास कुरान पाक की ताकतवर सूरह को पढ़कर अगर कुछ मांगा तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि वो चीज़ आपको नसीब ना हो। इसी तरीके से रोज़े की हालत में यानी कि रोज़ेदार इंसान के लिए सूरह इखलास पढ़ने के और भी हैरत अंगेज़ फ़ायदे हैं जो इस वीडियो में आप सभी लोगों के सामने पेश किए जाएंगे। आप सभी लोगों से गुजारिश है वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और इस वीडियो पर एक लाइक करके आगे शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये वो बाबरकत महीना है माह रमज़ानुल मुबारक का, जिसके एक एक सेकंड में, जिसके एक एक लम्हे में अल्लाह तबारक व तआला ने बरकतें रखी है। इस मुबारक महीने के अंदर खाना पीना, उठना बैठना, यहाँ तक कि सोना तक इबादत में लिखा जाता है। आप लोगों को करना यह है कि प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, रोज़े की हालत में जब आप लोग हो तो अपना कीमती वक्त पूरे दिन में निकालें और इन मुबारक वजीफ़ों को पढ़ें, सूरह इखलास को पढ़ें, जिससे आपको हैरत अंगेज़ तरीके के फ़ायदे नसीब होंगे। वो कौन से फायदे हैं सुनिए। जो इंसान भी रोजे की हालत में, चाहे सहरी का वक्त हो या फिर चाहे इफ्तार से कुछ देर पहले का वक्त हो, अगर सिर्फ 3 मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ यानी कि सूरह इखलास को पढ़ लेता है तो उस इंसान को एक कुरान पाक मुकम्मल पढ़ने का सवाब नसीब होता है। मोहब्बत के साथ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए सुभान अल्लाह। और ये बात प्यारे अजीज़ान ग्रामीन हदीस पाक से साबित है कि कोई भी इंसान 3 बार सूरह इखलास को पढ़े तो उसको पूरा एक मुकम्मल कुरान पाक पढ़ने का सवाब हासिल होता है। दूसरा फायदा सुनिए, अगर आप लोग रोजे की हालत में सिर्फ एक बार ही सूरह इखलास को पढ़ ले तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला जन्नत में आपका एक महल तैयार किया जाता है जिसके दरवाजे 70,000 होते हैं। अब इस बात से अंदाज़ा लगाएं, जिस महल के दरवाजे 70,000 हो तो वो महल कितना बड़ा होगा जो जन्नत में आपके लिए तैयार किया जाता है सिर्फ और सिर्फ एक बार कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ने से। जो इंसान भी 300 मरतबा रोज़े की हालत में सूरह इखलास शरीफ को सिर्फ एक ही दिन, सिर्फ एक ही रोज़े में पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला के रहमो करम से उसके ऊपर अगर किसी किस्म की बंदिशें हैं या उसके ऊपर किसी किस्म की नहुसत लग गई है तो अल्लाह के फजलो करम से नहुसतें हट जाती हैं, बंदिशें कट जाती हैं, नजर बद का भी इलाज हो जाता है। इस 300 मरतबा सूरह इखलास के वजीफे को आप सभी लोग ज़रूर एक रोज़े में पढ़ लें, क्योंकि इंशाअल्लाह तबारक व तआला हो सकता है जो आपके काम रुकते हैं, आपके काम बनते नहीं हैं, आपके कामों में बरकतें नहीं होती हैं, मुरादें पूरी नहीं हो रही और तमाम मसाइल आपकी ज़िंदगी के जो रुके हुए हैं वो आपके ऊपर लगी बंदिशों की वजह से हो, आपके ऊपर लगी बेबरकती की नहुसतों की वजह से हो। लिहाजा इस वजीफ़े को कर लेंगे, 300 मरतबा रोज़े की हालत में सूरह इखलास पढ़ लेंगे, अल्लाह के फजलो करम से आपके ऊपर लगी हर बंदिश हट जाएगी, आपके ऊपर लगी हर रुकावट दूर हो जाएगी। एक और दिलचस्प फ़ायदा यह है कि अगर कोई इंसान रोज़े की हालत में ही लेकिन सहरी करने के बाद में, यानी कि सहरी करने के बाद में और फजर की नमाज का मुकम्मल वक्त ख़त्म होने तक
اس بیچ میں اگر کوئی انسان صرف 41 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھ لے گا تو یقیناً وہ آنے والے اپنے وقت میں کبھی بھی رزق کی پریشانیوں میں نہیں پڑے گا، یعنی کہ کم آمدنی کی پریشانیوں میں نہیں پڑے گا، یعنی کہ اس کے رزق میں کبھی کوئی کمی نہیں آئے گی، نہ ہی اس کے مال دولت میں کبھی کوئی کمی آئے گی، بلکہ وہ انسان اپنے کاموں میں، اپنے کاروبار میں، اپنی نوکری میں، اپنے رزق، اپنے مال دولت میں، اپنے گھر کے اندر بے تحاشا برکتیں اور اضافہ دیکھے گا۔ یقیناً پیارے عزیز دوستو، اگر آپ لوگوں میں کوئی ایسا انسان ہو جو اپنے گھر میں رزق اور روزی سے پریشان ہو، مالی حالات اس کے خراب ہو، غریب ہو، مفلس ہو، گھر میں خرچ زیادہ ہو اور آمدنی یعنی کہ کمائی کم ہوتی ہو، تو وہ یہ جو رمضان المبارک کے دن ہیں ان میں سحری کرنے کے فوراً بعد 41 مرتبہ سورہ اخلاص کو زیادہ نہیں صرف 7 دن پڑھ لے۔ یقیناً آنے والے وقت میں وہ انسان غنی ہو جائے گا، مالدار ہو جائے گا، اس کے رزق میں پھر کبھی کوئی کمی نہیں آنی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اس سورہ کو اگر آپ لوگ روزانہ 11 مرتبہ روزے کی حالت میں پڑھتے ہیں تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آپ کے ہر کام میں آتی ہے۔ ایک اور دلچسپ فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان صرف 7 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف کو روزانہ پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 50 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد ماہ رمضان المبارک کے اندر خاموشی کے ساتھ صرف 10 بار سورہ اخلاص پڑھنے والا گناہوں سے محفوظ اور شیطان کے شر سے بچا رہتا ہے۔ روزے کی حالت میں ہی آپ لوگ اپنے گھر سے کہیں باہر گئے، واپس جب گھر میں آئے تو جیسے ہی آپ لوگ گھر میں داخل ہو تو 3 مرتبہ آپ لوگ سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف کو پڑھ لیں۔ اس عمل کے ذریعے آپ کے گھر کے اندر بہت زیادہ خیر و برکت نازل ہوگی۔ یہ خیر و برکت آپ کے گھر کے ہر ایک افراد، ہر ایک انسان کو ملے گی۔ اگر کسی جگہ پر بے برکتی نظر آتی ہو، کسی جگہ پر نحوست نظر آتی ہو، کسی جگہ پر کوئی بلا کا سایہ ہو، یا کسی جگہ پر پیارے عزیزان گرامین کوئی کام بننے میں نہ آتا ہو، جیسے کہ آپ کا گھر یا آپ کے کاروبار کی جگہ، تو اس جگہ پر بیٹھ کر ماہ رمضان المبارک کے اندر ہی 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس میں شرط یہ ہے کہ 1000 مرتبہ آپ لوگ ایک بار میں نہیں پڑھیں گے، آپ چاہیں تو 100 مرتبہ آج پڑھ لیں، 100 مرتبہ کل پڑھیں، لیکن 1000 مرتبہ آپ لوگوں کو اسی جگہ بیٹھ کر مکمل کرنا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ اس جگہ سے انشاءاللہ تبارک و تعالی بے برکتی ہٹ جائے گی، اس جگہ پر سے نحوست ہٹ جائے گی، اس جگہ سے بندشیں ہٹ جائے گی، اور اس جگہ پر اللہ تبارک و تعالی کی رحمتوں اور برکتوں کی موسلادھار بارشیں ہوں گی۔ جو انسان بھی اپنے دشمنوں سے پریشان ہو، دشمنوں نے اس کو اپنی چالوں میں پھنسا رکھا ہو، دشمنوں نے ہر طرف سے پریشان کر رکھا ہو، تو کیا کرنا ہے پیارے عزیزان گرامی؟ دشمنوں سے نجات پانے کی نیت سے، دشمنوں کو سبق سکھانے کی نیت سے، دشمنوں سے بچے رہنے اور ان سے حفاظت پانے کی نیت سے کوئی بھی انسان روزے کی حالت میں بالخصوص عصر کی نماز کے بعد میں صرف اور صرف ایک تسبیح سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ شریف کی میں اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے، اور کوشش کرے کہ جب یہ وظیفہ مکمل کرے، ایک تسبیح پڑھ لے، تو اس کے بعد میں اللہ پاک سے تھوڑی سی دعا مانگ لے، اللہ پاک سے دشمنوں سے نجات پانے کی دعا مانگ لے، دشمنوں کو سبق سکھانے کی دعا مانگ لے۔ یقیناً ماہ رمضان المبارک میں اگر کوئی انسان صرف 1، 2 یا 3 دن ہی یہ وظیفہ کر لے تو اس کے دشمن باز آ جائیں گے، دشمن پھر اس کے خلاف کوئی بھی چال نہیں چلیں گے، بلکہ ان دشمنوں کے دل میں ایسی نرمی پیدا ہوگی، ان دشمنوں کے دل میں ایسا خوف آئے گا کہ وہ آپ سے آ کر انشاءاللہ تبارک و تعالی اپنی غلطیوں کی معافی بھی مانگیں گے اور آئندہ سے دشمنی نہ کرنے کی قسم بھی کھائیں گے۔ تو امید کرتے ہیں پیارے عزیزان گرامین ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔